एमल वली साहब ने इर्रिस्पॉन्सिबल बयान देना अपनी मशहूरी के लिए, अपना सियासी कद बढ़ाने के लिए। वो कहते हैं कि इस वक्त अरूज पे है पाकिस्तान की डिप्लोमेसी, पाकिस्तान की सफारतकारी। शहबाज शरीफ साहब की सरबराही में और फील्ड मार्शल के साथ मिलके जिस अरूज पर पहुंची है उसकी कोई मिसाल नहीं है। तो इजी लोड वाले अगर कोई बातें करें तो गिरेबान में भी झांक लें। अपने सूबे से, अपने जिले से, अपनी जाती सीटों से हारने वाले मांगे तांगे और इधर उधर दूसरे सूबे से जाकर दूसरे वोटों पर मुंतखब होने वाले और फील्ड मार्शल जितने सरबराहान से मिलते हैं या वो बैरून मुल्क दौरे करते हैं, वो कौमी जिम्मेदारी या अपनी जिम्मेदारी निभाने के लिए करते हैं, उनके वो जाती शौक में या अपनी जात के लिए नहीं करते। नाज़रीन काम जिसका डर था वही बात हो गई। तलाल चौधरी ने एमल वली खान साहब की उस दिन जो उन्होंने सेनेट में तकरीर की उस पर जो है एक बड़ा चुभता हुआ एक जवाब दिया, उन्हें प्रेस कॉन्फ्रेंस की है उन्होंने और बड़े सख्त अल्फाज में उनका जो गुज़श्ता रोज़ उन्होंने तकरीर की थी आर्मी चीफ के वाले से, तो उनको काफ़ी जवाब दिए हैं। आप ज़रा पहले वीडियो देखिए फिर इसके ऊपर बात करते हैं। एमल वली साहब ने इर्रिस्पॉन्सिबल बयान देना अपनी मशहूरी के लिए, अपना सियासी कद बढ़ाने के लिए, वैसे तो अंडर 19 के हैं लेकिन अपने आप को लीडर दिखाने के लिए इर्रिस्पॉन्सिबल बयान देना उनकी आदत है और आसमान की तरफ थूकना वो अपने ही पड़ता है, वो उनकी आदत है। सेनेट में उन्होंने मंगल को बात की, मैं आज उसका जवाब सेनेट में ही देना चाहता था मगर इजलास नहीं चल सका कोरम की वजह से। फिर मैं नेशनल असेंबली में उसी का जवाब फ्लोर ऑफ द हाउस देना चाहता था और मौका मिलेगा तो दोबारा फ्लोर ऑफ द हाउस दूंगा, क्योंकि इस तरह का बयान और इस तरह की बातचीत बिल्कुल नाकाबिले बर्दाश्त है। यानी आप आते हैं, खड़े होते हैं, पता नहीं किसको खुश करने के लिए आप पाकिस्तान की कौमी मुफाद की मामला हो, पाकिस्तान की कामयाब तरीन डिप्लोमेसी, ऐसी डिप्लोमेसी जिसकी 80 साल में पाकिस्तान में मिसाल नहीं बनती, मिलती नहीं है। वो कहते हैं कि इस वक्त अरूज पे है पाकिस्तान की डिप्लोमेसी, पाकिस्तान की सफारतकारी। शहबाज शरीफ साहब की सरबराही में और फील्ड मार्शल के साथ मिलके जिस अरूज पर पहुंची है उसकी कोई मिसाल नहीं है। आप किसी ना किसी बहाने कोई ऐसी नेगेटिव बात करते हैं। एमल वली साहब, आप इसलिए सरबराह हैं क्योंकि आपके घर में आपके बड़े जो थे वो पार्टी चलाते थे, नहीं तो अहलियत, मेयार और मेरिट जो है वो सबको पता है कि आपका क्या है। आपकी पार्टी की पॉलिटिक्स का ये हशर है कि कभी कौमी लेवल पर थी, फिर ये सूबाई लेवल पे आई, फिर आप जिले से भी फारग हुए अपने से, अपनी जाती सीटें, घर की सीटें वो भी हारे। क्यों? क्योंकि लोग आपकी कारकर्दगी और आपकी सियासत से इत्तेफाक नहीं करते और आपकी वजह से आपके खानदान को, आपकी जो हुकूमत थी केपी में उस वक्त जब वजीर आला एएनपी के थे तो क्या कमाल लोग कहा करते थे कि इजी लोड वाला वजीर आला, इजी लोड वाली ये पार्टी है। तो इजी लोड वाले अगर कोई बातें करें तो गिरेबान में भी झांक लें। अपने सूबे से, अपने जिले से, अपनी जाती सीटों से हारने वाले मांगे तांगे और इधर उधर दूसरे सूबे से जाकर दूसरे वोटों पर मुंतखब होने वाले आप बात करते हैं इस तरह जिस तरह आपको कोई ख्याल ही नहीं। और फील्ड मार्शल
جتنے سربراہان سے ملتے ہیں یا وہ بیرون ملک دورے کرتے ہیں وہ قومی ذمہ داری یا اپنی ذمہ داری نبھانے کے لیے کرتے ہیں، ان کے وہ ذاتی شوق میں یا اپنی ذات کے لیے نہیں کرتے۔ اس میں کیا کوئی شک ہے کہ سعودی عرب کے ساتھ دفاعی معاہدہ اس ادارے کے یا اس ادارے کے سربراہ کے بغیر ممکن ہو سکے؟ پاکستان کی یہ سفارتکاری کا عروج انڈیا پاکستان کی جنگ میں فتح کے بعد شروع ہوا، اور اس فتح میں جس سپہ سالار نے اس کو لیڈ کیا، آپ نشانہ بناتے ہیں اپنی ذات کے لیے کہ آپ کا قد بڑھ جائے، کہتے آپ کو ایزی لوڈ ہیں، انڈر 19 ہیں آپ کو پکڑ دکڑ کے ادھر ادھر سے ہم سب نے مدد کر کے وہ بلوچستان سے آپ ممبر بن گئے۔ آئندہ بات کرتے ہوئے خیال کیجئے گا، جن لوگوں نے پاکستان کے لیے سرو کر رہے ہیں، جو اپنی ذمہ داری پوری کر رہے ہیں، ان کے بارے میں کوئی بات ہوگی تو بھرپور جواب آئے گا، فلور آف دی ہاؤس آئے گا۔ اگر اس دن بھی موقع ملتا تو فوراً آتا۔ آج بھی اجلاس مؤخر نہ ہوتا، کورم کی نشاندہی نہ ہوتی تو آج بھی سینٹ میں آتا، اور یا نیشنل اسمبلی میں بھی آج موقع نہیں ملا۔ اور اس پہ یعنی آپ کو پاکستان سے زیادہ افغانستان سے محبت ہے، آپ کی اسی سیاست کی وجہ سے اور اسی غیر ذمہ دارانہ بیانات کی وجہ سے، غیر ذمہ دارانہ ایک سیاسی لیڈر کے طور پہ رول کی وجہ سے آپ کونسلر نہیں بن سکتے پورے اپنے صوبے کے اندر۔ سیاست آپ کی فارغ ہو گئی ہے، ایزی لوڈ لوگ آپ کو کہتے ہیں، انڈر 19 میں رہتے ہوئے باتیں آپ کرتے ہیں، پتہ ہی نہیں آپ کو۔ میں دوبارہ کہہ دوں کہ پاکستان کی سفارتکاری کو، پاکستان کی سفارتی کامیابیوں کو اس حکومت اور وزیر اعظم شہباز شریف کی پارٹنرشپ فیلڈ مارشل کے ساتھ اور باقی اداروں اور باقی یہ اسی کی وجہ سے ملی ہے، اور وہ اپنا رول جو ان کا قومی رول ہے، جو ان کی ذمہ داری ہے، وہ نبھاتے ہیں، اور وہ پاکستان کے لیے نبھاتے ہیں۔ وہ اپنی ذات کے لیے یا اپنے شوق کے لیے نہیں، وہ پاکستان کے لیے نبھاتے ہیں، اور اس کے ریزلٹس آپ کے سامنے ہیں۔ فخر کرنا چاہیے کہ جہاں ہمارے وزیر اعظم کا کوئی فون نہیں اٹھاتا تھا، وہاں وزیر اعظم کو بھی ریڈ کارپٹ ملتا ہے، اور فیلڈ مارشل اور چیف اور آرمی سٹاف کو بھی ریڈ کارپٹ اور ان کی عزت احترام کیا جاتا ہے، جو پاکستان کی عزت ہے۔ پاکستان کی انٹرنل سیکیورٹی ہو، فورن افیئرز ہو، جو رول اس ادارے اور ان سربراہ کا ہے وہ تسلیم اگر آپ نہیں کر سکتے، آپ کے اندر اتنا ظرف نہیں ہے کہ آپ اچھے کاموں کو تسلیم کر سکیں یا اکنالج کر سکیں، تو کم از کم اپنے منہ سے وہ باتیں کر کے اپنے لیے شرمندگی کا باعث نہ بنے، اور آسمان پہ تھوکیں گے تو آپ کے منہ پہ پڑے گا۔ میں اسی پر آپ کا سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ وزیر اعظم اور فیلڈ مارشل کی پارٹنرشپ تھی، تو many international media outlets are quoting Field Marshal Asim Munir is leading the foreign policy of Pakistan while civilian government is their junior partner۔ اس میں کتنی حقیقت ہے؟ اور دوسرا یہ کہ آپ نے جس طرح ایمن کی بات کی کہ ایمن ولی خان ہار گئے، لوگوں کا ان پر اعتماد نہیں رہا، تو وہاں سے تو پاکستان تحریک انصاف جیتی ہے، تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ اگر ایمن ولی خان پہ اعتماد نہیں رہا تو پاکستان تحریک انصاف ڈیلیور کر رہی ہے، وہ اچھی جماعت ہے عوامی نیشنل پارٹی؟ دیکھیں یہ کے پی کے لوگ فیصلہ کریں گے، اور وہ ہم نے کے پی کی جو حکومت ہے اسے تسلیم کرتے ہیں، ہم تو کہتے ہیں وہ کام کریں۔ آج کا اسپیسیفکلی میں نے 4 دن انتظار کیا ہے، 3 دن انتظار کیا ہے